नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दुनिया की जिंदगी में इंसान उमूमी तौर पर दो हालतों में होता है, या मुसीबत में या फरहत में, यानी या किसी मुशक्क़त में, किसी मुसीबत में, किसी गम में, किसी तकलीफ में होता है, या फिर इत्मीनान या खुशी की हालत में होता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी किताब में दोनों के बारे में गाइडलाइन दी है। खुशी की हालत में शुक्र अदा करना और मुसीबत में सब्र करना इंसान को बिल्कुल बैलेंस पे ले आता है। उसकी जिंदगी उस मकसद के मुताबिक गुजरती चली जाती है जिसके लिए उसे पैदा किया गया। हम जब तारीख़ इंसानी पर नज़र डालते हैं तो हमें अल्लाह ताला के अहकामात के मुताबिक ऐसे अफराद मिलते हैं जिन्होंने इंसानों तक रब का पैगाम पहुंचाया, जिनकी रोशनी से इंसानों ने फैज़ हासिल किया। फिर उनके बाद ऐसा काफिला मिलता है जिन्होंने उनकी पैरवी की और किस तरह से उनके फुट स्टेप्स को फॉलो करते हुए बेमिसाल जिंदगियां उन्होंने गुजारी। हम भी चाहते हैं कि हम अपनी इस जिंदगी से कसीर नफा उठाएं और हम अपनी दूसरी जिंदगी के लिए ऐसी तिजारत कर लें जो बहुत नफामंद हो। और ये तभी मुमकिन है कि जब जिंदगी में फुर्सत हो। दो चीजें हैं जो इंसान को किसी काबिल नहीं छोड़ती। यानी इंसान के पास जिंदगी में अगर कुछ करने के लिए वक्त हो, अगर इंसान के पास सलाहियत हो, माल हो, हर चीज जो है बेकार हो जाती है जब इंसान मुसीबत में मुब्तला हो, जब इंसान किसी गम में हो, जब इंसान किसी तकलीफ में मुब्तला हो, तो उसकी जहनी सलाहियतें जो हैं उन्हें इस्तेमाल करने के काबिल नहीं रहता वो। यानी जहनी सलाहियतें मुंजमद हो जाती हैं। अगर देखा जाए तो सलाहियत लग रही होती है, लेकिन गम की हालत में है तो सलाहियत इस बारे में लग रही है गम और बढ़ता चला जाए। अगर एक इंसान बीमारी की हालत में है तो सलाहियतें इस सिलसिले में लग रही होती हैं कि और ज्यादा बीमारी बढ़ जाए। जानते हैं जब किसी की डेथ हो जाए तो बहुत प्यारा जाने वाला हो तो इंसान सुन सा हो जाता है। सोचने समझने की सलाहियत रखने के बावजूद वो उसी गम की कैफियत में मुब्तला हो जाता है। और कभी इंसान की ये तकलीफ बहुत ज्यादा बढ़ जाती है, कभी कम होती है। लेकिन आप इस तकलीफ की पीक पर किसी इंसान को देखें तो उसका जहन गम के अंधेरों से निकल नहीं पाता। गम दीमक की तरह है और जैसे दीमक लकड़ी को नहीं छोड़ती, ऐसे ही गम भी इंसान को कोई काम करने के काबिल नहीं छोड़ता। फिर आप देखें कि जब एक इंसान परेशान होता है तो उसकी परेशानियां उसे किसी काबिल नहीं छोड़ती। आज के दौर में कैंसर बहुत बड़ी बीमारी है जिसके बारे में ये कहा जाता है कि बहुत शिद्दत की परेशानी या बहुत ज्यादा किसी की जिंदगी में स्ट्रेस आए तो वो कैंसर के मर्ज में मुब्तला हो जाता है। तहकीकात मौजूद हैं, आप उसे देख सकते हैं, लेकिन बहरहाल स्ट्रेस का रिजल्ट है जो बॉडी पर भी आता है। एक चीज जो आम बंदा भी जिंदगी में फील करता है कि अगर मुसीबत में जहन मुंतशिर हो जाए, इंसान परेशान हो जाए, इंसान के ऊपर कितनी कैफियत ऐसी आती हैं। कभी इंसान
کسی مصیبت میں غمزدہ ہو جاتا ہے تو کبھی انسان مصیبت کے حال میں اور زیادہ غصے میں اور ایگریشن میں آ جاتا ہے. نارمل نہیں رہتا نا, گراف یا اوپر چلا جاتا ہے یا بہت نیچے چلا جاتا ہے, جس کی وجہ سے وہ ایک نارمل کام کرنے کی پوزیشن میں نہیں رہتا. اس کی سوچ, اس کی فکر ایسا لگتا ہے دیمک زدہ ہو گئی, صحیح سوچنے کے قابل نہیں رہتا, کیونکہ ایک ہی چیز انسان کے ذہن میں گھومتی رہتی ہے. چلے میں آپ کو آسان مثال دیتی ہوں, غم کی حالت کی, مصیبت کی حالت کی بھی, اور ایک بظاہر بہت چھوٹا سا غم لاحق ہوتا ہے انسان کو, جیسے کسی کے بارے میں دل میں برا گمان آ گیا, بدگمانی. جب برا گمان ہوتا ہے نا تو آپ کی سوچ کس کے پیچھے لگ جاتی ہے؟ اسی گمان, اسی خیال کے. ایسے وہ اندر گھومتا ہے اور بڑھتا ہی چلا جاتا ہے اور آگ لگتی چلی جاتی. جتنی بدگمانی بڑھتی ہے اتنا ہی دلوں کے اندر کینہ یا بغض پیدا ہو جاتا ہے. اسی طرح سے حسد پیدا ہونے کے چانسز ہو جاتے ہیں. پھر انسان کس پوزیشن پہ پہنچ جاتا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حسد نیکیوں کو اس طرح کھا جاتا ہے جیسے لکڑی کو آگ کھا لیتی ہے. تو یہ انسان کے اندر کی کیفیات ہیں, ان کا نارمل رہنا بہت ضروری ہے. اور دنیا میں ایسے لوگ گزرے ہیں جنہوں نے مصیبت پر, غم پر صبر کی وجہ سے دنیا میں پھر بہت بڑے بڑے کام کیے. آپ آزما کے دیکھیے, ایسے لگتا ہے ارد گرد کے حالات جب انسان کو متاثر نہیں کرتے تو اس کے لیے کس قدر زیادہ گنجائش پیدا ہو جاتی. میری جو بڑی بہن ہے, ان کی شادی میری پھوپھی کے گھر میں ہوئی. میری پھوپھی وفات پا چکی ہیں, اللہ تعالیٰ انہیں غریق رحمت کرے. بہت اچھی خاتون, لیکن یعنی زندگی میں شوہر کے ساتھ رہنے کا موقع ہی کم ملا, کیونکہ اپنی عمر کی ابتدا میں ہی وہ بیوہ ہو گئی تھی. اور پھر انہیں ساری زندگی محبتیں بانٹنے کا موقع ملا. ہم نے ان کے ساتھ بہت سارا وقت گزارا, تو ہم اپنے آپ کو بڑا خوش نصیب سمجھتے ہیں کہ ہمیں اپنی زندگی میں ماں کی محبت بھی ملی. ماں باپ کی محبت تو ملتی, لیکن پھوپھی کی محبت بہت ملی. تو پھوپھی جان نے, جب میری اسٹیپ سسٹر ہیں وہ, پہلی امی سے تھیں, لیکن بہت زیادہ تقوی والی خاتون ہے. میں نے اس دور میں اتنا زیادہ متقی کم ہی کسی کو دیکھا ہے. یعنی اللہ پاک کی ان کے پر بڑی رحمت ہے. میں خصوصی طور پر صبر کے حوالے سے ان کی مثال آپ کے سامنے رکھ رہی ہوں. میری پھوپھی کو ان سے ایک ہی گلہ رہتا تھا کہ میں اسے کچھ بھی کہہ دوں, یہ انسان نہیں ہے, یہ برف ہے, اس کے اوپر کسی چیز کا اثر ہی نہیں ہوتا. میں اسے کسی طرح سے بھی کوشش کرتی ہوں کہ کبھی تو اسے کوئی بات فیل ہو جائے, لیکن اسے فیل ہی نہیں ہوتی. اور وہ فیل کیوں کرانا چاہتی تھی؟ ان کا مقصد یہ تھا, ظاہر بھتیجی سے جو محبت ہے کہ وہ بھی زندگی سے انجوائے کرے. ان کو لگتا تھا کہ جیسے یعنی زندگی میں وہ دلچسپی نہیں ہے شاید, لیکن اصلاً انہوں نے صبر والی زندگی گزاری. اور یہ ہے کہ صبر والی زندگی کے بارے میں جیسے عام طور پر ہمارے یہاں کسی کی وفات ہو جائے نا, تو لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ خوب رو دھو لیا اور ہر آنے والے سے گلے ملے, اونچی اونچی روئے, پھر جب بالکل رونے کی ہمت نہ رہ گئی تو تھک ہار کے بیٹھ گئے, اور پھر ساتھ ہی کہہ دیا ہم نے صبر کر لیا. بھئی صبر نہیں کیا, بے بس ہو گئے کہ اب مزید جزا فضا کرنے کی قوت نہیں رہ گئی. تو اسی طرح سے جو لوگ زندگی میں یعنی کسی مصیبت پر, کسی غم پر صبر کرتے ہیں, کسی کی بات پر صبر کرتے ہیں, تو وہ سوچنا نہیں چھوڑتے, بدگمانی عام طور پر نہیں چھوڑتے. بدگمانی بڑھتی ہے, بدگمانی کبھی اپنی جگہ پر اسی طرح سے بھی نہیں رہتی. بدگمانی کی وجہ سے کینہ اور بغض پیدا ہوتا ہے, بدگمانی کی وجہ سے حسد بھی پیدا ہوتا ہے. تو جو اپنی سوچ کے پیچھے بھاگتے ہیں وہ کب صبر کر رہے ہوتے ہیں؟ تو یہ اللہ کی رحمت ہے کہ اس نے صبر کو مجسم کر کے کچھ زندگیوں میں دکھا دیا, ان زندگیوں کو ہمارے لیے مثال بنا دیا
کہ آپ بھی اگر زندگی گزارنا چاہتے ہو تو ان جیسی زندگی گزارو. اور ان کی وجہ سے ہمیں روشنی ملتی ہے. ہاں صبر واقعی روشنی ہے. صبر کی وجہ سے انسان کا من روشن ہوتا, اسے چیزیں صاف صاف دکھتی ہیں. ریلی اپنے آپ پہ کنٹرول کر کے دیکھیں, آپ بہت اچھے ڈیسیژن کر سکیں گے. آپ اپنے آپ پہ کنٹرول کریں گے نا, تو کنٹرول کرنے کی وجہ سے آپ کے لیے حالات سنبھالنے آسان ہو جائیں گے. تو میں اپنی بہن کی بات کر رہی تھی, ابھی ان کے ہسبینڈ کی ڈیتھ ہوئی پچھلے دنوں میں. تو ہم اللہ تعالیٰ مغفرت فرمائے اور انہیں صبر جمیل کی توفیق دے. لیکن ریلی میں نے انہیں دیکھا, وہ صبر جمیل کی تصویر تھی, کیونکہ ساری زندگی انہوں نے صبر کرنا ہی سیکھا الحمدللہ. تو میں نے انہیں دیکھا کہ یعنی ارد گرد کے پورے ماحول پر ان کی پوری گرفت تھی. لوگوں کے ساتھ بات چیت بھی کر رہی ہیں, نیکی کے پیغامات بھی دے رہی ہیں, کیونکہ انہوں نے زندگی میں قرآن بہت پڑھایا الحمدللہ, اور قرآن پر پوری طرح سے عمل پیرا ہونے کی انہوں نے الحمدللہ بہت کوشش کی. تو بہرحال میں نے انہیں دیکھا کہ یعنی انہیں اس بات کی بھی فکر لاحق ہے کہ کوئی مہمان جو یہاں پہ تعزیت کے لیے آیا ہے تو وہ اس کو پانی پلائے بغیر, کھانا کھلائے بغیر اس موقع پہ, یعنی دور سے آنے والے مہمان کثیر تھے کہ ان کی جو ضروریات ہیں ان کی ضروریات کے لیے کہیں کوئی کمی نہ رہ جائے. تو آپ امیجن کر سکتے ہیں کسی ایسی خاتون کو جس کا شوہر دنیا سے چلا گیا اور وہ بالکل پرسکون ہے. تو مجھے ام سلیم بہت یاد آئی. سیدہ ام سلیم کے ساتھ بھی یہی واقعہ پیش آیا تھا نا, جب ان کے بچے کا انتقال ہو گیا. شوہر تجارت کے لیے گئے ہوئے تھے, جب واپس آئے تو انہوں نے دیکھا کہ یعنی بیوی گھر میں اور بالکل پرسکون ہے. بیوی نے کھانا لا کے سامنے رکھ دیا, انہوں نے کھانا کھایا. پھر جس وقت کھانا کھا لیا تو انہوں نے ساتھ وقت گزارنے کی فرمائش کی. ام سلیم نے بیٹے کی میت پڑی ہوئی ہے, وقت بھی گزار لیا. پھر سکون سے اپنے شوہر سے کہا کہ اگر تمہارے پاس کوئی امانت رکھوائے اور وہ اپنی امانت مانگ لے تو تم کیا کرو گے؟ تو ہم نے کہا امانت واپس کر دوں گا بھائی, اس میں کون سی ایسی بات ہے. تو ام سلیم نے کہا پھر اپنے بیٹے پر صبر کر جاؤ کہ وہ اللہ کی امانت تھی, اللہ نے لے لی. ابو طلحہ کو سمجھ نہ آئے, حالانکہ وہ پرسکون تھے, ابھی کھانا بھی کھایا انہوں نے, یعنی بالکل نارمل حالت میں تھے. لیکن کیا ام سلیم کا صبر تھا. کہنے لگے میں تو یہ بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے یعنی ان کے پاس لے کے جاؤں گا, اور اب صلی اللہ علیہ وسلم اس بارے میں جو فیصلہ کریں گے تو پھر میں اطمینان میں آؤں گا. صبح ہوئی, رسول اللہ کے پاس پہنچے اور سارا واقعہ کہہ سنایا. اب صلی اللہ علیہ وسلم نے سارا واقعہ سن کے دعا دی, اللہ تعالیٰ آپ کی رات میں برکت عطا فرمائے. پھر اللہ پاک نے مقررہ وقت گزرنے کے بعد انہیں بیٹا عطا فرمایا. پھر ابو طلحہ اپنا بیٹا لے کر رسول اللہ کے پاس آئے کہ اسے گھٹی دے دے. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھجور چبائی اور اس بچے کے تالو کے ساتھ لگائی, تو بچے نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی انگلی کو زور سے پکڑ لیا. تو آپ نے فرمایا انصار کو کھجوروں سے بہت محبت ہوتی ہے. سیدہ ام سلیم کو ان کے صبر نے کتنا بڑا بدلہ دیا, دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی الحمدللہ. دنیا میں سکون میں رہی, نہ آنکھوں نے وہ تکلیف برداشت کی, نہ جسم نے وہ مشقت برداشت کی. آپ جانتے ہیں صدمے کی کیفیت کے ناز پر کتنے برے اثرات مرتب ہوتے ہیں, اور کتنا زیادہ انسان اس حالت میں تکلیف میں رہتا ہے مسلسل. جیسے پاپ کارنز ہوتے ہیں نا, وہ کسی ایک جگہ ٹکتے نہیں ہیں. جب انہیں یعنی اگر کئی طرح کے پاپ کارنز ہوتے ہیں, آپ دیکھتے ہیں جیسے بھٹی پہ پہلے جو مکی کو بھونتے تھے تو گرم گرم ریت میں سے اچھل اچھل کے پاپ کارنز اوپر جاتے تھے. اب اسی طرح سے کچھ جو ہے وہ پیپر بیگز میں جیسے پاپ کارنز ہوتے ہیں تو وہ اندر ہی اندر اچھلتے رہتے ہیں, لیکن ان کی اچھل کود جو ہے وہ اس کے اندر لمیٹڈ کر دی جاتی ہے. تو آپ مجھے یہ بتائیں کون سی زندگی اچھی ہے, سکون والی
या पॉपकॉर्न जैसी है। तो अल्लाह पाक ने आपसे यही कहा है कि सुकून कर लें, अल्लाह के फैसले पे राजी हो जाए। बंदा तब तक सब्र नहीं कर सकता जब तक वो उसे अल्लाह का फैसला समझ के कबूल नहीं करता। क्या आप अल्लाह ताला से ये कहते हैं मा ज़िन्फ़ी या हुक्मुक, मेरे बारे में आपका हुक्म जारी है, आपकी तकदीर मेरे बारे में जारी है, मैं अपनी तकदीर का मालिक नहीं हूं, आपने मेरी तकदीर लिखी है, अगर मेरी तकदीर में ऐसा है तो मैं राजी हूं। सर झुका दिया। तो उम्मे सुलैम ने क्या किया था? अल्लाह की रजा पे राजी हो गई। अल्लाह की दी हुई चीज थी, अल्लाह ने वापस ले ली। सब्र की चट्टान। तो तारीख में हमें ऐसी शख्सियत मिलते हैं। क्या आप जानना चाहेंगे सब्र की क्या तारीख है? सब्र की तारीख को जब हम देखते हैं, कैसे इंसानों ने अच्छी हयात गुजारी, जिनकी जिंदगियों से लोगों ने भी नफा उठाया, जिनकी जिंदगियां हमारे लिए मिशल राह हैं, मनारा नूर है ना उनकी जिंदगियां हमारे लिए। तो आप देखिए, एक लम्हे के लिए आप वक्त के औराक उलट कर उस दौर में पहुंच जाइए जहां सैयदना आदम अलैहिस्सलाम जमीन पर भेजे जाने के फैसले के बाद सुकून में है। बहुत बड़ा सब्र था, अल्लाह की रजा पर राजी थे। हालांकि थोड़े ही अरसा पहले इब्लीस ने उन्हें बहका दिया था। कुरान इस बारे में ये कहता है ना कि इब्लीस ने उन्हें रग़बत दिलाई थी ना कि इस दरख्त का फल खाने से आपको इसलिए रोका गया कि कहीं आपको हमेशा की जिंदगी और लाजवाल बादशाहत ना मिल जाए, तो इस दरख्त में वो राज छुपा हुआ है, ये खा लो। फिर उन्होंने जिस वक्त दरख्त का फल खा लिया तो जन्नत का लिबास उतर गया और हजरत आदम समझ गए कि दरअसल मैं आजमाइश में नाकाम हो गया। सैयदना आदम अलैहिस्सलाम ने उस वक्त किस तरह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से तौबा के कलिमात सीखे, तौबा की, अल्लाह ताला ने माफ कर दिया। अब अल्लाह ताला ने ये फरमाया इहबितू मिन्हा, उतर जाओ इसमें से सारे के सारे, अब तुम्हें जमीन पर जाना है। तो आप सोचें, आप सफर करते हैं ना, तो सफर करते हुए बेशक कोई अकेला भी सफर कर रहा हो, मुसाफिर तो साथ होते हैं ना। अब ये जमीन पर कैसे है? हजरत हव्वा किसी और इलाके में, सोचें एक नया प्लेनेट है, छोटा इलाका नहीं है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम किसी और इलाके में, बड़े अरसे के बाद मुलाकात हुई थी अरफात में। और आप देखें कि दुनिया में और कौन था? कोई भी नहीं। सब्र नहीं था, सुकून में रहे। फिर अल्लाह पाक ने उनसे कितनी बड़ी नस्ल चलाई, अल्हम्दुलिल्लाह। फिर तारीख के औराक पलट कर अगर देखिए तो सब्र की बहुत बड़ी मिसाल हमें नजर आती है। सैयदना नूह अलैहिस्सलाम जो ऐसी कौम में फंस गए हैं जो उनका मजाक उड़ाती है, चोटें कसती है, और सैयदना नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला की बात पर इतना यकीन रखते हैं कि कभी उन्हें रब की गवाही देने से नहीं रुकते। एक दिन, 2 दिन, देखें जब कोई किसी की डेथ हो जाए 3 दिन बैठना भी मुश्किल होता है। किसी काम पर जमना आसान नहीं होता। और फिर आप देखें कि दुनिया में जिस चीज का नफा मिलता है तो इंसान वो कारोबार भी करता है, और जिस चीज में नफा ना हो, सदा ही नुकसान हो बजाहिर, तो इंसान कब तक वो काम जारी रख सकता है। लेकिन जो इस दुनिया के पीछे छुपी हुई आखिरत को देख लेता है, उसके लिए कुछ भी करना मुश्किल नहीं होता। और सैयदना नूह अलैहिस्सलाम ने 950 बरस सब्र किया, 950 साल। और अल्लाह पाक ने उन्हें जो कुछ कहा वो मानते ही चले गए। वो इस बात की समझ रखते थे कि अब दुनिया में कोई ऐसा नहीं बचा जो मजीद इस्लाम कबूल कर ले। तो उन्होंने रब्बुल इज़्ज़त से ये दुआ की थी,
रब्बी अन्नी मगलूबुन फंतसिर, ए मेरे रब मैं मगलूब हो गया, आप मेरी मदद फरमाइए। एक नूह अलैहिस्सलाम जो सब्र की बहुत बड़ी मिसाल है, एक नूह अलैहिस्सलाम की पुकार पर अल्लाह पाक ने सारी दुनिया डुबो दी, इतना बड़ा तूफान आया। सब्र के उस मंजर को हम कैसे भूल सकते हैं? एक इंसान के सब्र को इतना वेटेज दिया रब्बुल इज्जत ने। और उस मौके पर कौन थे जो साथ जा रहे थे और कौन थे जो छूट रहे थे? सोचे एक लम्हे के लिए, अगर हजरत नूह अलैहिस्सलाम को यह कहा गया कि एक एक जोड़ा सारे जानवरों का साथ रख लो, तो आप ये देखिए कि सैयदना नूह अलैहिस्सलाम ने कितना बड़ा अरेंजमेंट किया अल्लाह के हुक्म से। सोचे हाथी का जो जोड़ा होगा उनके लिए कितना बड़ा इंतजाम किया होगा। अब सारे जानवरों का सोचें कितना, यानी हर जू में सारे जानवर नहीं होते, तो कितनी बड़ी वो कश्ती होगी जिसमें सारे जानवरों का जोड़ा जोड़ा था, क्योंकि सारी दुनिया ने तो डूब जाना था। और कितने मोमिनों को भी रखा, जैसे आप ये देखें कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के सब पर ईमान लाने वाले तकरीबन 80 लोग थे जो उस वक्त पे कश्ती में थे, लेकिन अपना बेटा नहीं। उस वक्त नूह अलैहिस्सलाम की क्या कैफियत थी जब बेटे को वो कह रहे थे कि आ जाओ सवार हो जाओ, और बेटा कह रहा था कि नहीं मैं पहाड़ पर चढ़ जाऊंगा। और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम कैसा सब्र कर रहे थे, ला आसिमल यौम, आज के दिन कोई बचाने वाला नहीं। बेटे को समझ नहीं थी, बाप को समझ थी, लेकिन बाप के लिए बर्दाश्त करना कितना मुमकिन था। फिर अल्लाह पाक से दुआ की कि अल्लाह वो तो मेरा बेटा था और आपने ये वादा किया था कि मेरे घर वालों को बचा लेंगे, तो अल्लाह ताला ने फरमाया वो तुम्हारा बेटा ही नहीं था, बिगड़ा हुआ काम था। सैयदना नूह अलैहिस्सलाम ने उसी वक्त अल्लाह ताला से इस्तिग़फ़ार की। कैसा दिल था उनका जो अल्लाह के आगे फौरन झुक गया, औलाद को भी छोड़ दिया। औलाद का दुख था, आज कौन है जो औलाद के दुख को छोड़ सके अपने रब के लिए? कितना ज्यादा जरूरी है ना। अल्लाह पाक ने उनकी मिसाल हमारे सामने रखी इसी वजह से कि हम दुनिया में जिन चीजों के साथ दिल लगाते हैं, अगर उनके साथ दिल लगाने की वजह से अल्लाह रब्बुल इज्जत नाराज हो रहे हों, तो फिर उन चीजों को तर्क करना कितना जरूरी हो जाता है। तारीख में हिजरतें क्यों हुई? इसी वजह से ना कि जब किसी जगह पर रहकर अल्लाह रब्बुल इज्जत का ताल्लुक बरकरार रखना मुमकिन ना हो, तो फिर उस जगह को छोड़ना, अपने माल को, अपनी औलाद को, बाज़-औक़ात घर वालों को और अपने घर बार को, सब चीज़ों को छोड़ना अल्लाह के लिए कैसे मुमकिन होता है? हिजरत सब्र करने वालों को नसीब होती है, क्योंकि इंसान गोश्त और मट्टी की मोहब्बत में ज़मीन के साथ चिपक जाता है। और सैयदना नूह अलैहिस्सलाम ने हिजरत की थी, इलाका छोड़ा, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दिल में बसी हुई मोहब्बत को भी छुड़वा दिया और नूह अलैहिस्सलाम उस पर भी सब्र कर गए। पहले सब्र किया था 950 साल लोगों की बातों पर। अल्लाह ताला जिसे करीब करते हैं, जिसे अपना महबूब बनाते हैं, उसे किन किन हालात में गुजरवाते हैं जानते हैं क्यों? ज्यादा बड़ा मकाम देने के लिए, ज्यादा खालिस करने के लिए। कितने अजीम हो गए नूह अलैहिस्सलाम कि उनकी गवाही उम्मत मुसलिमा देगी क़यामत के दिन। हालांकि किसी ने नूह अलैहिस्सलाम को देखा नहीं है, लेकिन नूह अलैहिस्सलाम के बारे में जो कुछ अल्लाह की किताब से जाना है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुछ उनके बारे में बताया, तो उस वजह से नूह अलैहिस्सलाम की गवाही बाद में आने वाले भी देंगे। आज नूह अलैहिस्सलाम के बारे में पूरी दुनिया अच्छे व्यूज रखती है, कोई भी उनके बारे में नेगेटिव नहीं है।
फिर तारीख के औराक उल्टिए और अब देखिए सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम को, उलुल अज़्म पैगंबरों में से हैं सैयदना नूह अलैहिस्सलाम भी और सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी। एक ऐसे माहौल में पैदा हुए जिसमें सब लोग सितारा परस्त हैं, बुतों की पूजा करते हैं, और उन्हें रब्बुल इज़्ज़त ने अपनी पहचान दे दी। कितना मुश्किल हो गया था उस माहौल में रहना। हमें उस वाक़े से पता चलता है जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सब बुतों को तोड़ डाला था, पूरी कौम के साथ मुकाबला करने खड़े हो गए ना। हाँ, अल्लाह पाक ने कितनी सच्ची बात कही कि इब्राहीम तो अपनी ज़ात में एक उम्मत थे। सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की एक आजमाइश नहीं हुई, 30 बड़ी बड़ी आजमाइशें आई, सब पर पूरा उतर गए। फिर आप देखें कि सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम को किस तरह से आग के बड़े अलाव में डाला गया। पूरी कौम एक तरफ है, बाप भी और सब रिश्तेदार और गैर रिश्तेदार, हुकूमती अफराद भी सब इकट्ठे हो गए, और इब्राहीम अलैहिस्सलाम एक लम्हे के लिए नहीं घबराए। आग के अलाव को देखकर एक लम्हे के लिए भी उनके जहन में नहीं आया अब क्या होगा। कैसे अजीम लोग थे। और सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम सुकून से आग में कूदे तो अल्लाह पाक ने आग का मिजाज ही बदल दिया। कुलना या नारू कूनी बरदम व सलामुन अला इब्राहीम, हमने कहा है आग तू ठंडी हो जा और सलामती बन जा इब्राहीम के लिए। सब्र का अजर कितना बड़ा है ना। अल्लाह पाक कभी दुनिया में भी इतना बड़ा सिला लोगों के सामने मिसाल के तौर पर रख देते हैं। फिर आप ये देखिए कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम को हिजरत का हुक्म मिल गया। अपनी बीवी और भतीजे के साथ हिजरत की इब्राहीम अलैहिस्सलाम। नहीं पता था कहाँ जाना है, घबराहट का मौका होता है, शयातीन कितना हमला करते हैं ना हिजरत के मौके पर। और इब्राहीम अलैहिस्सलाम हिजरत के लिए निकले और कहते हैं इन्नी ज़ाहिबुन इला रब्बी सयहदीन, मैं तो अपने रब की तरफ जाता हूं, वो मेरी रहनुमाई करेगा। जब इंसान अंदर से फिक्री तौर पर मुंतशिर हो उसके लिए डिसीजन करना मुश्किल नहीं हो जाता, अच्छा क्या करूं और क्या ना करूं। ये गम का नतीजा होता है ना, परेशानी का नतीजा होता है। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपने रब पर एतमाद करते थे, परेशान नहीं थे। फिर सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम जिस वक्त मिस्र की सरजमीन पर पहुंचे तो बादशाह ने उनकी उस बीवी को जो उन्हें बहुत महबूब थी, उन्हें अपने कारिंदों के हाथों अपने पास बुलवा लिया। आप सोचें कि उस वक्त इब्राहीम अलैहिस्सलाम की क्या कंडीशन होगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त पर तवक्कुल करने वालों ने कैसा सब्र किया उस वक्त। और हजरत सारा के तवस्सुल की वजह से सैयदा हाजरा हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम तक कैसे पहुंची। फिर आप देखिए अल्लाह पाक ने सईदा हाजरा के तवस्सुस से बुढ़ापे में औलाद अता की। जब बच्चा छोटा था तो अल्लाह पाक ने कहा अब बच्चे और बच्चे की मां को बेआबो गया वादी में छोड़ा हो, इत्मीनान में, सुकून में। इस सुकून का फैमिली पर भी बड़ा गहरा असर है। सब्र का असर कितना गहरा है। सईदा हाजरा ने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से सब्र सीखा था। जब इब्राहीम अलैहिस्सलाम छोड़ के जा रहे थे तो एक ही सवाल किया, किसके हुक्म से यहां छोड़े जा रहे हो। और इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास जवाब नहीं था, क्या कहूं। और सईदा हाजरा ने पूछा क्या अल्लाह के हुक्म से। आप इस जवाब में देखिए सब्र और इस्तिकामत की आला मिसाल को। और इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने सिर्फ सर हिला दिया। उस मौके पर सईदा हाजरा कहती हैं ला युज़य्युनल्लाहु अबदा, अल्लाह में कभी जाया नहीं करेगा। सोचें, खाना पानी और दीगर जिंदगी की जरूरियात के लिए जो कुछ भी होता है, कोई चीज नहीं देखी। शौहर भी वापस जा रहा है,
लिंक रखना भी मुमकिन नहीं है, ये भी पता नहीं कि यहीं मर खप जाएंगे या क्या होगा। यकीन कितना कामिल है, इस यकीन के साथ सब्र होता, इस यकीन के बगैर सब्र नहीं होता कि अल्लाह हमें कभी जाया नहीं करेगा। इब्लीस तो जाया करने की हर मोड़ पर कोशिश करता रहता है, ये फलां काम भी आपने गलत किया, ये भी गलत, ये भी गलत, गिल्ट में डालता। सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम उस गिल्ट से कैसे बचे? बीवी और बच्चे को छोड़ के जा रहे थे, अल्लाह की जात पर एतमाद की वजह से, सब्र की वजह से। फिर अब देखें कि वही बेटा जब भाग दौड़ की उम्र को पहुंचा तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हुक्म दिया ख्वाब में, बेटा ज़िबा कर दो। या अल्लाह, वो तेरा कितना अजीम बंदा था। जिंदगी में कोई चीज जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम को मिली, कोई चीज ऐसी नहीं थी जहां बड़ी आजमाइश ना आई हो। और जब बेटे को ज़िबा करने के बारे में बेटे ही से डिस्कस किया, तब बेटे ने जो अल्फाज कहे वो महज अल्फाज नहीं थे, बहुत बड़ी हकीकत। आज तक हम उस हकीकत को सेलिब्रेट करते हैं। उस वक्त बेटे ने कहा था कि आप कर डालिए जो आपको हुक्म दिया गया, सतजिदुनी इंशाअल्लाहु मिनस साबिरीन, आप मुझे जरूर सब्र करने वालों में से पाएंगे। और कैसा सब्र था, सैयदना इस्माइल अलैहिस्सलाम का ज़िबा होने के लिए तैयार हो गए और बाप से कहा मुझे पेशानी के बल लेटा दीजिए। बचाना चाहते थे बाप को कि पिदरी शफकत गालिब ना आ जाए। किस बात पर? कि कहीं ऐसा ना हो कि मैं ज़िबा होने से रह जाऊं। अल्लाह के लिए जान देने वाले ऐसे होते हैं कि रब खून का आखिरी कतरा भी लेना चाहे तो वो यूं जान दे देते हैं। और आप देखें कि बात आग की हो या बात ज़िब्ह इस्माइल की हो, दोनों मकामात पर हमें मोजज़ात नजर आते हैं कि अल्लाह पाक ने पूरी आजमाइश में डाल दी आखिर तक। व इब्राहिम अल्लज़ी वफ़ा, इब्राहिम तो वो है जिसने वफा का हक अदा कर दिया। और उस हक को आप देखिए कि जब छुरी चला दी तो अल्लाह पाक ने बेटे की जगह मेंढा डाल दिया। और रब्बुल इज़्ज़त ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम से कहा तूने अपना ख्वाब सच कर दिखाया, यानी आपने कोई कमी नहीं रखी। इब्राहिम अलैहिस्सलाम गिल्ट में मुब्तला तो नहीं हुए थे कि पता नहीं मुझसे कौन सी गलती हुई कि मेरा बेटा कबूल नहीं किया गया। उस मौके पर सोच, एक मोमिन की जो सोच है ना, वो हमेशा अल्लाह ताला की तरफ रहती है। वो एक मोमिन किस तरह से अल्लाह की नज़र से देखता और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के कान से सुनता और अल्लाह के हाथ से काम करता और अल्लाह के पाँव से चलता। यानी जिंदगी किस तरह से अपनी सोच के मुताबिक नहीं ढलता, बल्कि जैसे जैसे रब चाहता है ना उसी तरह से मोमिन ढलता चला जाता है। जिस तरह के हालात में रखे, सूरत हाल कितनी खराब हो गई, लेकिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम नहीं बदले। तो अल्लाह पाक ने कुर्बानी के उस अमल को हाजियों और गैर हाजियों सब की जिंदगी में रख दिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने पूछा, सहाबे कराम ने पूछा, मा हाजिहिल अज़ाही, ये कुर्बानियां क्या हैं? तो आपने फरमाया सुन्नत अबीकुम इब्राहिम, तुम्हारे बाप इब्राहिम की सुन्नत है, ये सब्र की सुन्नत है। ये कुर्बानी देने के काबिल किस वजह से हुए? सेल्फ कंट्रोल था ना, अंदर की बातों को उठने नहीं दिया। फिर आप देखिए उलुल अज़्म पैगंबरों में से सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम को, लेकिन दो शख्सियत को अगर हमने छोड़ दिया तो बहुत बड़ी ज्यादती हो जाएगी।
ایک صبر یعقوب کو. یعقوب علیہ السلام کا صبر کتنا بڑا تھا. جب حضرت یوسف علیہ السلام کے بارے میں بیٹوں نے آ کے کہا کہ انہیں بھیڑیا کھا گیا، تو یوسف علیہ السلام کے خواب کی وجہ سے وہ جانتے تھے کہ یہ انہوں نے بات بنائی ہے، لیکن انہوں نے صبر کیا. پھر جب دوسرا بیٹا چلا گیا یعنی بن یامین بھی، تب بھی حضرت یعقوب علیہ السلام نے کہا میں صبر کروں گا، اچھا صبر، صبر جمیل، کہ میں گلہ شکوہ نہیں کروں گا، جزا فضا نہیں کروں گا. روتے روتے آنکھیں سفید ہو گئی تھیں، آنکھوں کی روشنی چلی گئی، لیکن صبر نہیں گیا. صبر کی روشنی زندگی میں باقی رہتی ہے، اور اس روشنی سے کتنا نفع اٹھاتا ہے انسان. پھر یوں ہوا کہ یوسف علیہ السلام نے جب اپنی قمیص دی کہ میرے باپ کے اوپر ڈال دینا، تو جس وقت قافلہ مصر سے چلا تو یعقوب علیہ السلام نے اس وقت کہا کہ مجھے یوسف کی خوشبو آ رہی ہے، اگر تم مجھے سٹھیایا ہوا نہ سمجھو. اتنی سینسز تیز تھیں صبر کے ساتھ. تو وہ صبر نہیں جس میں انسان کو پتہ ہی نہیں چلتا کہ اب مجھے کیا کرنا چاہیے، وہ حالت غم ہے، وہ حالت صبر نہیں ہے. پھر آپ دیکھیں یوسف علیہ السلام نے صبر تو تب بھی کیا تھا جب انہیں کنویں میں ڈالا گیا. 3 دن تک کیسے گزارا کیا ہوگا. صبر اس وقت بھی کیا تھا جب وہ بک گئے، لیکن وہ صبر کتنا بڑا تھا جو عزیز مصر کی بیوی کے مقابلے میں کیا. جب وہ انہیں دعوت گناہ دے رہی تھی، گھر میں تنہائی تھی، اور جب ان کے اوپر یعنی کسی جانب سے کوئی بلیم بھی نہیں آنا تھا. وَلَوْلَا أَرَّآ بُرْهَانَ رَبِّهِ، اگر وہ اپنے رب کی برہان نہ دیکھ لیتے تو ہو سکتا تھا کہ وہ بھی یعنی اس حد تک یوسف علیہ السلام کے لیے ماحول پیدا کر دیا گیا تھا کہ ان کا بچنا مشکل تھا، لیکن اپنے آپ کو کنٹرول کر کے رکھا، اللہ کی حدود میں باندھ کے رکھا. وہ صبر بہت بڑا تھا. اور زندگی کے عمر عزیز کے 15-20 سال جو قید خانے میں گزارے وہ بہت بڑا صبر تھا. لیکن اس کے بعد جب وہ اقتدار میں آئے اس وقت حقیقی صبر کیا. یہ ساری ٹریننگ ہی تو تھی اقتدار کے لیے، اور اللہ رب العزت نے کیسے ان کی حیا کو سارے زمانے کے لیے مثال بنا دیا. ہاں وہ حقیقتاً امین تھے کہ اللہ پاک نے جو وجود انہیں دیا، جو صلاحیتیں قوتیں دی، انہوں نے ہر امانت کی حفاظت کی، کہیں بھی بہکے نہیں. اور جب خزانے ان کے پاس آئے، ملک کے خزانے، تو انہوں نے کیسے حفاظت کی. الحمدللہ رب العالمین. تو صبر یوسف اور صبر یعقوب میں فرق ہے. یعقوب علیہ السلام نے سب کچھ لوز کر کے صبر کیا، اور یوسف علیہ السلام نے سب کچھ پا کر بھی صبر کیا. الحمدللہ رب العالمین. پھر آپ تاریخ کی ایک اور عظیم شخصیت کو دیکھیے، سیدنا موسیٰ علیہ السلام. قوم نے ان کے ساتھ کتنے زیادتی کے معاملات کیے. حضرت موسیٰ علیہ السلام کے لیے ماحول ایسا تھا، اللہ پاک نے جس ماں کے گھر میں پیدا کیا اس کی گود سے کیسے فرعون کے محل میں پہنچایا جو دشمن ہے، اور دشمن کو ان کا گارڈین بنا دیا. گارڈین نے اگرچہ ان کی اپنی ماں سے ہی پرورش کروائی، لیکن جانتا نہیں تھا. اور اللہ پاک نے حضرت موسیٰ علیہ السلام پر محبت کی چادر ڈال دی تھی. جو بھی ان کی طرف دیکھتا تھا اس کا دل محبت سے بھر جاتا تھا، کیونکہ اللہ پاک انہیں اپنے کام کا بنانا چاہتے تھے. کس طرح سے سیدنا موسیٰ علیہ السلام جب مصر سے نکلے تھے تو ایک قبطی کا قتل ہو گیا تھا. پھر مدین پہنچے، کنٹرول میں ہے حالات، اللہ سے دعا بھی کی ہے، معافی بھی مانگی ہے، اور جب مدین پہنچتے ہیں تو کہتے ہیں اے رب جو بھی تو نازل کر دے میں تو تیرا فقیر ہوں، جو خیر بھی نازل کر دے ہر چیز لینے کے لیے تیار ہوں. سیدنا موسیٰ علیہ السلام کس طرح مدین سے واپس آتے ہیں
اور اللہ پاک حکم دیتے ہیں جاؤ بنی اسرائیل کو لے کے آؤ. فرعون کس طرح سے سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو ایک نئی آزمائش میں ڈال دیتا ہے، لیکن جب بنی اسرائیل کو لے کر نکلے تو بنی اسرائیل کے مطالبات پر سیدنا موسیٰ علیہ السلام کا صبر بہت بڑا تھا. کہیں بھی ان کی قوم نے ان کی اتباع کرنے کے لیے خوشی کا اظہار نہیں کیا، ہر جگہ پر ان کی جانب سے اعتراضات ہی کیے گئے، اعتراضات اور مطالبات. ایسا لگتا ہے آج کے دور کے لوگوں کا رویہ جو ہے بنی اسرائیل کے ساتھ بہت زیادہ ملتا جلتا ہو گیا. دو ہی رویے جو ہیں وہ کامن ہیں، اعتراض اور مطالبہ. یہ بنی اسرائیل کی صورتحال تھی. پھر کس طرح سے اللہ رب العزت نے فیصلہ کر لیا کہ اب یہ قوم صحراؤں میں ہی زندگی گزارے گی. 40 سال تک صحراؤں میں بھٹکتی رہی قوم. حضرت موسیٰ علیہ السلام کا اسی کے بیچ میں انتقال ہو گیا، اور پھر کس طرح سے اللہ تعالیٰ نے صبر کرنے پر ہی ایک نئی نسل کو اٹھایا اور اس نے جا کے فلسطین کے اس علاقے کو فتح کیا. وہ نبیوں کی سرزمین جہاں مسجد اقصیٰ ہے، اور وہ منتظر ہے کہ صبر و استقامت والے آئیں اور اس کا تحفظ کریں. تو سیدنا موسیٰ علیہ السلام نے زندگی میں بہت اذیتیں برداشت کی، اور ان اذیتوں پر صبر کیا، اور اللہ نے انہیں اولو العزم پیغمبروں میں شامل کیا. پھر کس طرح سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئے جن پر یہودیوں نے بلیم لگایا تھا کہ نعوذ باللہ وہ ولد زنا ہے، اور کس طرح سے پنگھوڑے میں ہی اللہ پاک نے انہیں بلوا دیا. انی عبد اللہ، میں اللہ کا بندہ ہوں، اس نے مجھے کتاب دی، مجھے رسول اور نبی بنایا. حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی زندگی بھی کس قدر خطرات سے پر تھی. یہودی ان کے دشمن تھے، اور انہوں نے کس طرح سے اس دور کے گورنر کو اپنے ساتھ ملا لیا. جب اس نے سوال کیا کہ ابرام کا ڈاکو کو مار ڈالیں یا عیسیٰ کو، تو انہوں نے کہا کہ عیسیٰ کو مار دیں، ڈاکو کی خیر ہے. تو جب انہوں نے فیصلہ کیا، حکومتی کارندے پہنچے مصلوب کرنے کے لیے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی شبیہ کسی اور پر ڈال دی. یعنی آپ اندازہ کر سکتے ہیں ان کی حیات میں ہونے والے معاملات سے کہ قوم کتنی مخالف تھی کہ انہوں نے اپنی جانب سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو مصلوب کر دیا تھا. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے صبر کی مثالیں تو آپ جانتے ہی ہیں، کیسے آپ اپنی ماں کے پیٹ میں در یتیم تھے، یتیم پیدا ہوئے، بچپن میں ہی والدہ کا انتقال ہو گیا، دادا نے پالا، پھر دادا کا انتقال ہو گیا، 8 برس تک جو بنیادی رشتے تھے سب ختم ہو گئے. پھر چچا نے پرورش کی، اور کس طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حیات گزاری. کیسے آپ صلی اللہ علیہ وسلم صادق اور امین کے نام سے معروف ہوئے. ظاہر ہے وہ صبر کی بہت بڑی نشانی ہے، آپ کی صداقت اور آپ کی امانت. کتنے معاملات ایسے آتے ہوں گے جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کوئی بھی اور راستہ اختیار کر سکتے تھے، لیکن آپ نے صداقت اور امانت نہیں چھوڑی. سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.